माशाल्लाह से व्यू चेक करो कितना प्यारा लग रहा है। ये देखो, ये सूरज टैंक की थी ना, ये वाली ऊपर वाली टूट गई थी। कह रहे हैं या कोई रोड़ी लगी है या फिर कोई गोली लगी है। ये चेक करो मैंने। लो जी, माशाल्लाह से भाई साहब लगे हुए काम में, समझ रहे हैं। इंशाल्लाह जाके मजलिस सुनते हैं। मुझे क्या उन्होंने आज तकसीम किया, अल्लाह की कसम नहीं पता। रैप मुझे कंफर्म नहीं है क्या, लेकिन रैप इस तरह का कुछ नाम बोला था। थोड़ी देर तक मजलिस सुनते हैं और फिर जाएंगे वापस। एक मिनट पाक के अलम पाक पड़े हुए हैं जी। ये वाली कैप इंशाल्लाह मैंने लेनी है, लेकिन अभी नहीं लेनी इंशाल्लाह। के बाप पे तहकीक हो रही है। उन पर जुल्म खत्म नहीं हुआ, आपकी सदाई गिरिया बुलंद होगी। और कल इंशाल्लाह रजब भाई के साथ जाएंगे जी बीबी पाक दामन। आप लोगों को पता है कि ओके जी, वेलकम बैक, अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल चाल है जी? उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। मॉर्निंग हो गई लेकिन शाम के 5 बजे। माशाल्लाह से व्यू चेक करो कितना प्यारा लग रहा है। ये देखो, ये सूरज ओए होए होए माशाल्लाह से बहुत प्यारा लग रहा है। और छत पे आने की वजह क्या थी वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। छत पे आने की मेरी मेन वजह ये थी कि कल के व्लॉग में मैंने शायद आपको बताया था कि एंड पे कि मैं छत पे क्यों खड़ा हूँ। एक तो ये पानी ओवरफ्लो हो रहा था, और दूसरे नंबर पे ये देखिए हमारी ये जो टैंक की थी ना, ये वाली ऊपर वाली टूट गई थी। तो ये भाई साहब हमने बुलवाए हैं, ये काम कर रहे हैं, जो कि इसका क्या कहते हैं, बैटरी हमने ख़त्म कर दी हैं। अब ये डायरेक्ट सोलर जो है वो चलेगा, दिन को चलेगा और रात को बिजली चलेगी। ये सोलर में चेक करो, कह रहे हैं या कोई रोड़ी लगी है या फिर कोई गोली लगी है। ये चेक करो। मैंने कहा रोड़ी तो यहाँ पे आएगी कहाँ से, और गोली भी यहाँ पे कहाँ से आएगी। तो नीचे जाने से पहले कर लेते हैं जी अपने व्लॉग का इंट्रो। माशाल्लाह से जी आज 4 मुहर्रम है, और सबसे पहले करते हैं जी हम अपने व्लॉग का इंट्रो। अस्सलामु अलैकुम जी। इस्लाम का जवाब आप हमें कमेंट्स बॉक्स में दे सकते हो। तो मेरी प्यारी सी नजमी आर्मी के मेंबर्स, अल्लाह पाक आप सब दोस्तों को खुश रखे, आबाद रखे। मैं हूँ आपका अपना भाई नजमी। आप सब दोस्तों का बहुत सारा प्यार, बहुत सारी सपोर्ट, बहुत सारी मोहब्बत है। इसी प्यार, सपोर्ट और मोहब्बत के साथ हम स्टार्ट करते हैं जी अपना आज का व्लॉग। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, प्यार से कमेंट्स करके वीडियो को आगे दोस्तों तक शेयर कर दो, और व्लॉग को एंड तक वॉच किया करो। चलते हैं जी नीचे और फिर चलते हैं जी भाई के घर की तरफ, मजलिस पे भी जाएंगे। और आज देखते हैं कि आज रजब भाई कौन सा लंगर जो है वो तकसीम करेंगे। लो जी, माशाल्लाह से भाई साहब लगे हुए काम में, समझ रहे हैं अभी के क्या मामलात हैं। अच्छा जी, माशाल्लाह मजलिस में आ गए हैं। सामने अलामा साहब खड़े हुए हैं, तो मैं बस अभी वज़ू करने लगा हूँ और फिर इंशाल्लाह जाके मजलिस सुनते हैं। चेक करो जी माशाल्लाह। अच्छा जी, माशाल्लाह से इमाम बारगाह पहुँच गए हैं जी। माशाल्लाह से ये चेक करो जी। अभी बस लोग आने लगे हैं और अभी आए हैं, वज़ू किया है और नमाज़ अदा की है, और इंशाल्लाह आपको बताएंगे कि भाई ने आज क्या तकसीम किया। सच्ची बात है, अल्लाह की कसम अभी तक मुझे नहीं पता क्या उन्होंने आज तकसीम किया, अल्लाह की कसम नहीं पता। रैप मुझे कंफर्म नहीं है क्या, लेकिन रैप इस तरह का कुछ नाम बोला था कि आज वो तकसीम करना है। तो इंशाल्लाह जी थोड़ी देर तक मजलिस सुनते हैं और फिर जाएंगे वापस घर, और घर जाके आपको बताएंगे कि रजब भाई ने आज क्या तकसीम किया था। इंशाल्लाह थोड़ी देर तक, आधे घंटे बाद मजलिस शुरू हो जाएगी, तो मजलिस सुनते हैं और फिर चलते हैं वापस घर। उससे पहले बाबा जी ने यहाँ पे एक स्टॉल लगाया हुआ है जहाँ से कड़े, मुंदरी, पट्टी, मतलब कुछ भी लेना हो ना तो वो मिल जाता है। तो वो भी मैं चल के आपको दिखाता हूँ। एक मिनट आपको 60 रुपए बाकी नहीं जाने 14 हाँ जी, और ये भाई गलत नहीं। माशाल्लाह से जी, ये इसकी दियात से मौला पाक के अलम पाक पड़े हुए हैं जी। ये वाली कैप इंशाल्लाह मैंने लेनी है, लेकिन अभी नहीं लेनी, इंशाल्लाह बाद में लेंगे। इंशाल्लाह ये वाली कैप बहुत प्यारी है।
بھائی جان خدا آپ کو سلامت رکھے، جنہوں نے تعین کا حق ادا کیا ہے پروردگار قیامت کے دن انہیں حضرت ابو طالب علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرمائے۔ اتنی بڑی میں نے دعا دی ہے، اور اگلا جملہ بحریہ ٹون کی اس بارگاہ حضرت علی اکبر میں سادات المومنین کی موجودگی میں آپ بھی ہدیہ کرنا چاہتا ہے، اور اس استدلال کو میرے بچے اور نوجوان دوست خصوصیت سے بھائی جان دیکھو میری طرف توجہ سے سماعت فرمائیں، اور میں نے اگر یہ استدلال آپ تک پہنچا دیا، خدا کی قسم میرا دعویٰ ہے کہ آج کے بعد کوئی بھی مخالف آپ سے ایمان ابو طالب پہ بات نہیں کرے گا، مقام ابو طالب پہ بات کرے گا۔ ذرا سار اٹھانا میرے بچے جہاں تک آواز آ رہی ہے، مقام ابو طالب پہ بات کرے گا۔ میرے بچے نوجوان دوست توجہ فرمائیں، جو کوئی بھی آپ سے حضرت ابو طالب علیہ السلام کے بارے میں گفتگو کرے جی انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا، علیہ باللہ وہ کافر تھے، وہ دار اسلام میں داخل نہ ہوئے، تو آپ اسے کہنا بھائی ابو طالب سے صرف شیعوں کا تعلق تھوڑی ہے، تمہارا بھی تو تعلق ہے۔ وہ پوچھے گا جی ہمارا کیا تعلق ہے، تو آپ ان سے کہنا بھائی حضرت ابو طالب ہیں تمہارے چوتھے خلیفہ کے باپ۔ یہ حق نہیں ہے، یہ حق نہیں ہے سننے کا، یہ حق نہیں ہے سننے کا۔ حضرت ابو طالب علیہ السلام ہیں تمہارے چوتھے خلیفہ کے باپ۔ میں بات کو روک کے تھوڑا اور وضاحت کر دوں بھائی، حضرت علی علیہ السلام کو عالم اسلام چوتھا خلیفہ مانتا ہے۔ ہم جتنے بھی مذاہب اسلام میں ہیں ان میں سے شیعہ اثر وہ ہیں کہ جو حضرت علی علیہ السلام کو پہلا امام مانتے ہیں اور پہلا ہی خلیفہ مانتے ہیں، بلا فصل خلیفہ مانتے ہیں، اور ہم اس کا اعلان کلمے میں کرتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ وخلیفۃہ بولے وخلیفۃہ بلا فصل۔ وخلیفۃہ بلا فصل کا مطلب کیا ہے کہ علی رسول کے بلا فصل خلیفہ ہے، کوئی فاصلہ، توجہ ہے یا نہیں؟ اور جو باقی عالم اسلام کے مذاہب ہیں جو بھی آپ تصور کر سکتے ہیں، میں کسی کا نام نہیں لیتا، وہ رسول اللہ کے بعد حضرت علی علیہ السلام کو خلیفہ تو مانتے ہیں لیکن بلا فصل نہیں مانتے، چوتھی جگہ پہ مانتے ہیں۔ چوتھی جگہ پہ ان کے خلیفہ چہارم ہیں حضرت علی علیہ السلام، خلافت راشدہ میں سے چوتھا نمبر ہے۔ ایسے ہی ہے، بولو ایسے ہی ہے۔ جملہ کہوں اس کا مطلب یہ کہ علی کے بغیر کسی کا گزارا نہیں ہے۔ توجہ ہے بیٹا، دیکھو میری طرف، علی کے بغیر کسی کا گزارا نہیں ہے، یہ الگ بات ہے۔ کوئی بلا فصل مانتا ہے، کوئی چوتھی جگہ پہ مانتا ہے، تو حضرت علی علیہ السلام ہے، میری طرف دیکھنا، عالم اسلام کے چوتھے خلیفہ کے بعد حضرت علی ہے چوتھے خلیفہ، اور حضرت ابو طالب علیہ السلام ہیں عالم اسلام کے چوتھے خلیفہ کے باپ۔ ایسے ہی ہے، سارے لانے سارے ایسے ہی ہے جی، ایسے ہی دو اور دو چار کی طرح بات ہے۔ حضرت ابو طالب یعنی حضرت عمران علیہ السلام ہیں عالم اسلام کے چوتھے خلیفہ کے باپ۔ تو عزیزو اب آپ بھی استدلال ہدیہ کرنا چاہتا ہے، یہ پڑھا لکھا دور ہے، دنیا گلوبل ویلیج بن چکی ہے، تحقیق کا دور ہے، ہر بچے کے ہاتھ میں موبائل ہے، ہر بچے کے ہاتھ میں انٹرنیٹ ہے، اینڈرائیڈ ہے، وہ سرچ کرتا ہے اور ریسرچ کرنی چاہیے، وہ تحقیق کرتا ہے اور تحقیق کرنی چاہیے۔ ہم تو کسی کو تحقیق سے نہیں روکتے، تحقیق ہر بچے کا حق ہے کہ وہ تحقیق کرے۔ تو میں بھی اس منبر پر طالب علم ہونے کی حیثیت سے تحقیق کی دعوت دے رہا ہوں بھائی، جب ایک چوتھے خلیفہ کے باپ پہ تحقیق ہو رہی ہے،
مجھ کا یہ کامیابی کو سننے کا حق ادا کریں گے. توجہ کیجیے گا اور تائید کا حق ادا کیجیے گا حضرت ابو طالب علیہ السلام کی وکالت میں. اور میں پھر دعا کرتا ہوں اللہ انہیں قیامت کے دن حضرت ابو طالب علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرمائے. بہت بڑی شفاعت ہوگی. معصوم فرماتے ہیں حضرت ابو طالب کے ہاتھوں اللہ اس میں سے ہمیں بھی شمار فرمائے. عزیزو ابو طالب سے دشمنی ہے صرف فضیلتوں کی. اور اسی پر شاعر نے 4 مصرے لکھے. سال اٹھانا. شاعر کہتے ہیں جے شان عمران دا نہیں سمجھا اودی سمجھو عقل مسافر ہے. جنہیں اللہ نے زبان عطا کی ہے جو آگے پیچھے باہر مومنین بیٹھے. حیدر حیدر کی صدا جنت المالا قبر حضرت ابو طالب تک جانی چاہیے کہ ابو طالب کے نوکر بیٹھے ہوئے ہیں. جے شان عمران دی نہیں سمجھی اندی سمجھو عقل مسافر ہے. انصاف دی اس پامالی تے اے فلسفہ سوچ تو غافل ہے. جے کر معیار محمد ہے تا صرف زوار کو اتنا دس تو جالی چم کے حاجی ہے. جے جا کے پالے اسی جوش اور جذبے سے دوبارہ آنے چاہیے. میں نے جس جالی کا تذکرہ کیا ہے اگر سے وہ چومنے نہیں دیتے لیکن میں آپ کو دعا دیتا ہوں اللہ آپ کو مدینے لے جائے. 6 معصومین کی زیارت کریں. جے شان عمران بھی نہیں سمجھی وہ بھی سمجھو عقل مسافر ہے. انصاف بھی اس پامالی دے اے فلسفہ سوچ تو غافل ہے. جے کر معیار محمد ہے تا صرف زوار کو اتنا دس تو جالی چم کے حاجی ہے. جے جا کے پالے آئے کافر. علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق. ابن علی ابن ابو طالب حضرت ام محمد ابن عبداللہ ابن جعفر طیار ابن ابو طالب کربلا کا بے شیر شہزادہ جو حسین کے ہاتھوں پہ شہید ہوا. علی اصغر ابن حسین ابن علی ابن آج مجھے جس شہید کا ذکر کرنا ہے میں اس شہید کا بھی تعارف کرواؤں. مسلم ابن عقیل ابن ابو طالب. عزادارو آج ہمیں جناب رقیہ کو پرسہ دینا ہے. اجرکم اللہ جعلکم اللہ من الباقین. اللہ میرا اور آپ کا شمار ہونے اور ماننے والوں بھی کرے. مجھے اللہ ہر سال یہ سعادت دیتا ہے کہ حج کی سعادت مجھے ملتی ہے اور حج کا رکن اعظم حج کا وقوف اکبر ہے وقوف عرفات. آپ جانتے ہیں وہ 9 ذی الحج کو ہوتا ہے اور 9 ذی الحج ہی روز شہادت حضرت مسلم ابن عقیل ہے. ہم حالت احرام میں روز عرفہ کے اعمال سے پہلے حضرت مسلم کے مسائل پڑھتے ہیں. اللہ آپ کو وہاں نصیب کرے. بہت بڑی دعا دے رہا ہوں اللہ آپ کو وہاں نصیب کرے. ابھی آنکھوں سے آنسو جاری ہوں تو اس دعا کو ضرور کہیے گا کہ پروردگار روز عرفہ ہمیں مسلم کی شہادت عرفات میں نصیب فرما. مسلم کی شہادت کے مسائل میں نے وہاں مسائل پڑھا تھا. وہیں سے جو میں نے جو جملے کہے تھے آپ کی خدمت میں ہدیہ کر کے آپ سے اجازت لیتا ہوں. عزادارو مسلم کی بڑی مظلومانہ شہادت ہے.
जनाब मुस्लिम अलैहिस्सलाम को शहीद करने के बाद भी उन पर जुल्म ख़त्म नहीं हुआ। आपकी सदाए गिरिया बुलंद होगी। जनाब मुस्लिम के लाशे को दारुल अमारा की छत से नीचे फेंका गया। जिन्हें रोना नहीं आता रोने की शक्ल बना ली। आज हमें हजरत अब्बास को भी फुर्सत देना है, जनाब उम्मुल बनीन को भी फुर्सत देना है, जनाब रुकैया को भी फुर्सत देना है, जनाब अकील को भी फुर्सत देना है। और सिर्फ छत से लाश को नीचे नहीं फेंका गया। सैयद बैठो मुझे माफ कर देना, मुस्लिम के पांव में रस्सी डाली गई, फिर मुस्लिम के लाशे को कूफे की गलियों में अल्लाह मेरा और आपका शुमार रोने रुलाने वालों में करे। धोखे से जनाब मुस्लिम को कूफे से गिरफ्तार किया गया। एक गड़ा खोद कर उसमें जनाब मुस्लिम को गिराया गया। जब जंग करते करते मुस्लिम उस गड़े में गिरे। अज़ादारों रिवायतें उलमाए मकातिल ने लिखी हैं, वो लिखते हैं मुस्लिम गड़े में गिरे हुए थे। ऊपर से कोई पत्थर मारता था, कोई आग फेंकता था। मुस्लिम जख्मी होते चले गए। जनाब मुस्लिम के होंठ कटे हुए हैं, सर का पा जनाब मुस्लिम जख्मी है। मुस्लिम के गले में रस्सी डाली गई, जनाब मुस्लिम के हाथों में रस्सी डाली गई और फिर खींचते हुए सिपाही दारुल अमारा लेकर आए। इब्ने ज़ियाद मलऊन तख्त पे बैठा हुआ था। जनाब मुस्लिम जब दरबार में पहुंचे, जो देख सकते हो मेरी तरफ देखना, अगरचे जख्मी थे लेकिन ये बनी हाशिम का शेर था। रिवायत ये है कि मुस्लिम का सीना तना हुआ था, मुस्लिम का सर उठा हुआ था। सिपाहियों को धकेलते थे, किसी को दाएं किसी को बाएं। एक सिपाही ने कह दिया मुस्लिम अमीर को सलाम करो। जनाब मुस्लिम कहते माली अमीर सिवल हुसैन अजरुकुम अल्लाह अजरुकुम अल्लाह, माली अमीर सिवल हुसैन, मेरा हुसैन के अलावा कोई अमीर नहीं है। आगे आते हैं, आगे आते हैं। आजो आजो। ओके जी, वेलकम बैक। अच्छा जी, तो आ गए थे जी रात को वापस अपने घर और इंशाल्लाह मैं आप लोगों को बता दूं कि आज तो कुछ नहीं और कल इंशाल्लाह रजब भाई के साथ जाएंगे जी बीबी पाक दामन। आप लोगों को पता है कि लोग पता नहीं कहाँ से पैदल चल के आते हैं बीबी पाक दामन हाज़री देने, इस्लाम करने आते हैं। तो इंशाल्लाह हम भी जाएंगे बीबी को पुरसा देने के लिए। हम भी जाएंगे इंशाल्लाह भाई के साथ कल बीबी पाक दामन, इंशाल्लाह ज़रूर जाएंगे। तो यही करते हैं अपने आज के ब्लॉग का एंड। उम्मीद है कि आपको हमारा आज का ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर हमारा आज का ब्लॉग अच्छा लगा हो तो हमारे यूट्यूब चैनल नजमी ब्लॉग को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि हर नहीं आने वाली वीडियो, हर नहीं आने वाला ब्लॉग आप तक पहुँच सके। तो मिलते हैं इंशाल्लाह कल एक नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। तब तक हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, बाय।